एपिसोड 234। उस रोज मौसम बेहतर था और जब हम रवाना हो रहे थे तो पानी भी पिया था, मगर अब इस बात को कई घंटे गुजर चुके थे। खौफ, परेशानी और अंदेशों ने हमारा गला खुश्क कर दिया और हमारे पास उसे तर्क करने के लिए पानी नहीं था, मगर प्यास काबू में थी। अलबत्ता जैसे जैसे वक्त गुजरता तो फिर प्यास बढ़ती। बहरहाल सुबह तक का वक्त गुजारना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं था। अलबत्ता इस साल में वक्त गुजारना बहुत मुश्किल था और सुबह तक पता नहीं हमारा क्या हाल होता। अंदर घुसते हुए जहां जहां खराशे और खरोचे आए थे, अब वो जगह दुख रही थी। मैं दीवार से टिककर आराम करने लगा। रोबर्ट ने कुछ देर बाद आहिस्ता से कहा, मैं थक गई हूँ। जिस्म ढीला छोड़ दो, दीवारों पर छोड़ दो, इस तरह थकन कम होगी। उसने ऐसा ही किया। आप ठीक कह रहे हैं, यूं आराम मिल रहा है। कम से कम बोलो। जब हम बात करते हैं और हारन सुनता है तो हमारी तरफ मुतवज्जो रहता है। अगर हम चुप रहे तो शायद उसका ध्यान किसी और तरफ चला जाए और वो खुद भी यहाँ से चलता हो जाए। वो खामोश हो गई। कुछ देर आराम के बाद जिस्म के वो हिस्से दुखने लगे जो पत्थरों से टिके थे और मुझे दोबारा अपने पैरों पर खड़े होना पड़ा। बाहर से वक्फे वक्फे से हारन के कदमों की चाप और कभी कभी उसके गुर्राने के अंदाज में सांस लेने की आवाज़ आ रही थी, मगर कुछ देर से उसकी तरफ से खामोशी थी। मैंने आहिस्ता से कहा, मैं ज़रा बाहर का जायज़ा लेने जा रहा हूँ। रुबैर मुस्तरब हो गई। नहीं, बाहर खतरा है, मुझे यकीन है वो मौजूद है और खामोश रहकर ऐसा तासुर दे रहा है जैसे वो यहाँ से चला गया हो। मैं बिल्कुल बाहर नहीं जाऊँगा, बल्कि दराड़ के सिरे तक जाऊँगा। वो मेरे लहजे से समझ गई कि मैंने फैसला कर लिया। ठीक है, मगर ख्याल से जाइएगा। मैंने तीर कमान से लगाकर आगे किया और आहिस्ता से बिना आवाज़ के सरकने लगा। बिल्कुल खामोशी तो नामुमकिन थी क्योंकि पत्थरों से रगड़ की आवाज़ तो पैदा हो रही थी। जब ऐसा मौका आता तो मेरी कोशिश होती कि मैं अपने जिस्म पर बर्दाश्त कर लूँ मगर आवाज़ ना पैदा होने दूँ। इसके बावजूद कुछ न कुछ आवाज़ें पैदा हो रही थी। चंद मिनट बाद मैं उस जगह पहुंच गया जहां तक हारन के हाथ आए थे। ये दरार का तकरीबन आखिरी हिस्सा था और एक गज के बाद खुली जगह आती। मैंने रुक कर सुनगुन लेना शुरू की। अगर वो पास मौजूद था तो उसकी भारी सांसों की आवाज़ आनी चाहिए थी, मगर इस लिहाज से वहाँ खामोशी थी। मैंने एहतियात से सर आगे करके ऊपर देखा तो मुझे सितारे दिखाई दिए। सितारों की रोशनी थी, उसमें कम से कम चट्टानों और चीज़ों के हिवरे दिखाई दे रहे थे। मेरे पैरों से चंद फुट दूर आसमान की लाश पड़ी थी और वो बालों का एक ढेर लग रहा था। चट्टान से टकराकर उसकी लाश का मजीद हशर हुआ था। ये इत्मीनान कर लेने के बाद कि हारन कम से कम सहन में नहीं है, मैं दबे कदमों आगे आया। अब पूरा सहन वाज़े था। हारन वहाँ कहीं भी ना था। मैंने पलटकर इशारे से रुबैर को आगे आने के लिए कहा। वो मेरी निस्बत आसानी से बाहर आ गई। वो करीब आई तो मैंने सरगोशी की। मैं बाहर तक जा रहा हूँ, तुम अंदर ही रहोगी, मगर बिल्कुल अंदर मत जाना। हाँ, अगर कोई हंगामी सूरत हाल हो तो बिल्कुल अंदर चली जाना और जब तक मेरी तरफ से या किसी और तरफ से मदद ना आए बाहर मत निकलना। कहाँ जा रहे हैं आप? मैं देख रहा हूँ कि आसपास हारन है या चला गया है। अगर वो चला गया है तो हमारे पास मौका है कि यहाँ से निकल जाए। हाँ, अगर वो चला गया हो तो। रुबैर खुश होकर बोली और दराड़ में जरा पीछे चली गई। मैं दबे कदमों चट्टानों से बाहर आया। तीर कमान सामने किया हुआ था और एक सेकंड के नोटिस पर तीर चलाने को तैयार था। खुली जगह के पास आकर मैं एक तरफ चट्टान से लग गया और उसके साथ सरकते हुए बाहर जा रहा था। मेरी कोशिश थी कि मेरा जिस्म चट्टान का एक हिस्सा नजर आए। मुझे खुले में एक तरफ का मंजर साफ दिखाई दे रहा था और उस जगह हारन मौजूद नहीं था। अगर वो दूसरी तरफ मौजूद था तो मुझे नजर नहीं आया, मगर वह भी उसे नजर नहीं आता। बिलाखिर मैं इस पोजीशन में आया कि अब दूसरी तरफ भी देख सकता था और हारन मुझे फौरन नजर आ गया। वो कोई 20-22 गज की दूरी पर एक दरख्त के साथ खड़ा हुआ उससे पत्ते तोड़कर खा रहा था। उसे देखते मेरे अंदर तक अब जो उम्मीद जागी थी वो मुरझा गई। उसने हमारा पीछा नहीं छोड़ा था। उसकी पेट पूजा बता रही थी कि वो यहाँ मजीद कयाम का इरादा रखता है तावक्त कि हम पे काबू पाले या किसी वजह से यहाँ से जाने पर तैयार हो जाए। हारन बहुत देवकामत था। उसका सर जमीन से कम भी 10 फुट ऊंचा था। जिस्म किसी तनुमंद घोड़े के मुकाबले में दुगना था। मेरा अंदाजा था कि उसका वजन 1 टन से खासा ऊपर था और ये मोहब्बत के कुएं में कैद हारन से ज्यादा वजनी था, शायद इसलिए कि वो खुली फिजा में और खुली खुराक के साथ रह रहा था, जबकि मोहब्बत वाले हारन को बंद जगह और नपी तुली खुराक मिलती थी। उसे देख लेने के बाद भी मैंने वापस जाने की कोशिश नहीं की। मुझे मालूम था हारन इतना फुर्तीला नहीं है। अगर वो मुझे देख ले और मेरे पीछे आए तब भी मैं बआसानी दरार में घुसकर महफूज दूरी तक पहुंच सकता था। अकब से मुझे कोई खतरा नहीं था। जिस खतरे ने भी आना था इसी रास्ते से गुजर कर आना था। मैं सोच रहा था कि कुछ देर रुकता हूँ। अगर हारन यहाँ से कहीं और जाता है तो मैं और रुबैर निकलने की कोशिश करते हैं। दूसरी सूरत में हम वापस इसी दरार में घुस जाएंगे। वो जगह हमें हारन और दूसरे जानवरों से महफूज रख सकती थी। मुझे रुबैर का ख्याल भी आ रहा था कि मेरी मुसलसल गैरहाजिरी से परेशान होकर वो बाहर ना आ जाए। इस सूरत में हम मुश्किल में पड़ सकते थे। यहाँ हवा साकित थी, मगर मुझे ऐसा लगा जैसे हवा सरसरा रही हो। हालांकि हवा साकिन थी, मगर आवाज ऐसी आ रही थी जैसे कहीं दूर हवा के चलने से पत्ते उड़ रहे हों। मैंने गौर से सुना तो मुझे समात का वहम महसूस हुआ, मगर कुछ देर के बाद आवाज बढ़ गई। इस बार मुझे ये मानूस भी लगी थी जैसे मैंने पहले भी ये आवाज सुनी हो। आवाज वाजे थी और इस बार मैं उसे अपना वहम करार नहीं दे सकता था। आवाज बढ़ते हुए एक वाजे शोर बन गई थी और ये मुसलसल आ रही थी, मगर मैं ये न जान सका कि आवाज किस तरफ से आ रही है।
गालिबन हारन ने भी आवाज सुन ली थी, क्योंकि उसने पत्ते खाना तर्क करके अपना सर घुमाकर आवाज की सिमत का अंदाजा करने की कोशिश शुरू कर दी थी। कभी वो सर एक तरफ करता और कभी दूसरी तरफ। मेरी तरह वो भी उसकी सिमत का अंदाजा करने से कासिर था। अचानक मैं चौंका, क्योंकि मुसलसल शोर में अब एक आवाज अलग से नुमाया थी, और ये चटकने की मकरू आवाज थी। इससे मैं अच्छी तरह आशना था। ये उन्हीं बंदरनुमा जानवरों की आवाज थी जो वादी की दीवारों में बसेरा करते हैं। जब ये बोलते हैं तो ऐसी आवाज आती है जैसे खुश्क टहनियां चटक रही हों। मैं वापस सरकने लगा। मैं ऐसी पोजीशन में था कि अगर मैं चट्टान से अलग होकर हरकत करता तो हारन की नजरों में आ जाता। वो अब इसी सिमत में देख रहा था। मैंने आवाजों का माखज तलाश कर लिया था। ये आवाजें ऊपर से आ रही थी, तकरीबन रेंगने की रफ्तार से सरकते हुए। मेरी नजर हारन पर भी थी। अगर वो तारीकी और चट्टान से चिमटे होने के बावजूद मुझे देख लेता तो बहुत तेजी से हरकत में आता, और इसके साथ ही मुझे भी हरकत में आना पड़ता। मैं अब भी पुरएतमाद था कि मैं हारन की आमद से पहले दरार में पहुंच सकता था। इसके बावजूद मेरी कोशिश थी कि हारन मेरी यहाँ मौजूदगी से वाकिफ ना हो। बंदरनुमा जानवरों का शोर बता रहा था कि वो इन चट्टानों के आसपास पहुंच गए थे, और जब मैं सरकता हुआ उस हद तक अंदर गया कि सहन में देख सकूं, तो ये देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि बंदरनुमा जानवरों ने अस्मार की लाश को घेर लिया था और वो उस पर पिले पड़ रहे थे। उनकी तादाद बहुत ज्यादा थी। ये दर्जनों नहीं 100 से ऊपर थे। उन्होंने दरार में जाने वाला रास्ता रोक लिया था। मैं सोच रहा था कि अब क्या करूं। उसी लम्हे मुझे हारन के कदमों की चाप सुनाई दी। वो इसी तरफ आ रहा था। मैं जिस दीवार के साथ लगा खड़ा था ये ऊपर से जरा आगे निकली हुई थी और उसके नीचे कुछ खला था। मैंने पांव अंदर करके देखा तो ये 1.5 फुट तक का खला था। मैंने सोचा और बिना आहट के जमीन पर लेटकर उस कुदरती छज्जे तले सरक गया। मेरा जिस्म चट्टान की जड़ से लगा और मैं उससे चिमट गया। तीर कमान मैंने सीने से लगा लिए थे। खुशकिस्मती से बंदरों ने मुझे अभी तक नहीं देखा था, वरना उनकी आंखें बहुत तेज थी और ये यकीनन अंधेरे में भी देख सकते थे। मगर वो पूरी तरह अस्मार की तरफ मुतवज्जो थे और यकीनन वो उसी लाश के लिए आए थे। मुझे रोबेर की फिक्र थी। वो उन बंदरनुमा जानवरों से ज्यादा दूर नहीं थी, और अगर वो उसको देख लेते तो लाजमी हमला करते। बदकिस्मती से उसका हथियार यानी तीर कमान मेरे पास थे। उसके पास तरकश और मेरी लाठी थी। लाठी वो सिर्फ नजदीक आने वाले जानवरों पर इस्तेमाल कर सकती थी, मगर बंदरनुमा जानवर अभी तक उसकी मौजूदगी का एहसास नहीं कर पाए थे। यकीनन मेरी तरह रोबेर भी दम साधे बैठी थी। जरा सी आवाज या आहट उन जानवरों को मुतवज्जो कर सकती थी। मैं उनसे ज्यादा फासले पर था। मुझे उनके वजह हारन की फिक्र थी। उनका किसी न किसी तरह मुकाबला किया जा सकता था, मगर हारन का मुकाबला करना तकरीबन नामुमकिन था। मेरे कान और आंखें चट्टानों से बाहर की तरफ लगे थे, जिस तरफ से हारन को आना था। कुछ देर के बाद वो आन पहुंचा। वो नजदीक आ गया था। फिर मैंने उसके पांव चट्टान के बैरूनी तरफ नमूदार होते देखे। उसके खुर बहुत बड़े और जमीन पर पंजों की तरह फैले हुए थे। उसका बेपना वजन उठाने के लिए ऐसे ही खुर होने चाहिए थे। वो एक लम्हे को रुका और हल्के से गुर्राया। बंदरों ने अपने शोर और फिर अस्मार के खाने के चक्कर में उसकी आवाज शायद नहीं सुनी थी, इसलिए उसे अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के लिए भयानक आवाज में गुर्राना पड़ा। उसकी गुर्राहट ऐसी थी कि नीचे लेटे हुए मैं भी कांप गया। बंदरों का झुंड उस आवाज पर यूं तितर बितर हुआ जैसे चिड़ियां आवाज पर फुर से उड़ जाती हैं। जाहिर है वो परिंदे नहीं थे, इसलिए उड़ने के बजाय बिखर गए। उनमें से कुछ दरार में भी घुसे थे, मगर बेशतर चट्टानों पर चढ़ गए और कुछ चट्टानों की जड़ों के साथ दुबक गए। हारन कुछ देर खड़ा हुर्राने के अंदाज में सांस लेता रहा। फिर वो आगे आया। कुछ बंदर जो अभी नीचे ही थे अपनी मखसूस चटकती आवाज में चिल्लाते हुए चट्टानों पर चढ़ने लगे। हारन ने उनमें से एक पर हाथ मारा और वो चट्टान और हारन के जिन्नाती हाथ के दरमियान पिसकर रह गया। इस खूने नाहक पर बंदरनुमा जानवरों ने हस्बे मामूल बेपना शोर करना शुरू कर दिया। हारन उस वक्त मुझसे चंद गज दूर खड़ा था। उसका जिस्म धड़ तक दिखाई दे रहा था और बाकी जिस्म मेरी नजरों से ओझल था। वो जैसे गहरे सांस खींच रहा था। ऐसा लगा जैसे वो कुछ सूंघ रहा हो। मेरा दिल धड़क उठा। क्या उसे मेरी बू आ रही थी? मगर बंदरनुमा जानवरों की मौजूदगी में वो कुछ कंफ्यूज था कि बू कहाँ से आ रही है। अचानक मुझे लगा कि मेरे सर के पास कोई चीज है। दूसरी चीज ने भी मुझे महसूस कर लिया। उसने भड़क कर चटकती आवाज निकाली और पीछे हटा। उसी लम्हे हारन गुर्राया और नीचे झुका। उसका सर इस हद तक नीचे नहीं आ सकता था, मगर उसके हाथ खला के सामने नमूदार हुए। मैं उन बेलचे नुमा हाथों से कुछ ही दूर था। वो जरा सा हाथ और आगे करता तो मुझे पकड़ लेता। भड़कने वाला बंदर अब हारन को बिल्कुल नजदीक पाकर दम साधे बैठा था। हालांकि उसी ने आवाज निकालकर इस मुसीबत को मुतवज्जो किया था। बेलचे मेरी तरफ बढ़े तो उस वक्त मुझे बचने की एक तरकीब सूझी। मैंने उस पर फौरी अमल किया। मैंने सर के ऊपर हाथ मारा और बंदरनुमा जानवर को पकड़ लिया। उसने आवाज निकाली और अपने पंजों से मेरे हाथ को नोचने का सोचने लगा। मैंने उसकी परवाह किए बगैर उसे खींचा और हारन के हाथ से लगा दिया। हारन ने फौरन ही बंदर को दबोचा और उसे लेकर उसके हाथ बाहर चले गए। बंदर की आखिरी चीख बहुत कर्मनाक थी। चंद लम्हे बाद उसकी कुचली मसली हुई लाश मेरे सामने गिरी। इस दूसरे खून पर भी बंदरनुमा जानवरों ने बहुत वावेला मचाया। हारन जिस तरह सहन में घूम रहा था, ऐसा लग रहा था वो उन्हें पकड़ने या मारने की कोशिश कर रहा है, मगर अब वो सब उसकी पहुंच से दूर थे। अलबत्ता उन्होंने यहाँ से जाने की कोशिश नहीं की थी। वो चट्टानों पर चढ़े हुए थे और इस इंतजार में थे कि हारन यहाँ से जाए तो वो बाकी मांदा अस्मार और अपने मारे जाने वाले साथियों को खा पीकर ऊपर का रुख करें। बंदरों के बरक्स मेरी जान पर बनी हुई थी, क्योंकि हारन बिल्कुल पास था। अगर वो मेरे बारे में जान जाता तो मुझे भागने की मोहलत भी ना मिलती। हारन के कदमों से उड़ती धूल मुझ तक आ रही थी। उसके कुछ ज़रात ने मेरी नाक तक रसाई हासिल की थी। इस रद्द-ए-अमल में नाक में सरसराहट होने लगी। अगर मैं उस वक्त छींक मारता तो मेरी वजह वफात यकीनन चीख करार दी जाती। इसलिए मैं छींक रोकने की अजहद कोशिश करने लगा, मगर वो कहते हैं ना
इश्क और मुश्क और छींक छुपाए नहीं छुपते, तो ऐसा ही हुआ। पूरा जोर लगाने पर छींक के सिस्टम ने अंदर से जवाबी जोर लगाया और जो आवाज बरामद हुई उसने ना सिर्फ बंदरों को बल्कि हारन को भी उछलने पर मजबूर कर दिया। बंदर नुमा जानवरों का शोर थम रहा था, मगर इस नई आवाज पर उन्होंने आसमान एक बार फिर सर पर उठा लिया। हारन शायद फिर कंफ्यूज था कि आवाज कहाँ से आई है, मगर वो ज्यादा देर तक कंफ्यूज नहीं रह सकता था। उसके पांव सज्जे की तरफ आए, फिर उसके मुहीब हाथ नमूदार हुए। इस बार मैंने खुद को सचमुच फौजशुदा महसूस किया और दिल ही दिल में कलमा पढ़ लिया। कोई लम्हा जाता था कि हारून मुझे तलाश करके बाहर खींच लेता और उसके बाद मेरा फौरन ही काम तमाम हो जाता। मैंने आंखें बंद कर ली, लेकिन इससे पहले कि वो मुझे पकड़ता, अचानक दरार की तरफ से रुबैर नमूदार हुई। उसने चिल्लाकर कहा, ए इधर आओ। हारन के हाथ रुके और फिर गायब हो गए। उसका रुख रुबैर की तरफ हुआ था कि वो पलटकर भागी और हारन उसके पीछे लपका। मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। उसने हिमाकत की थी कि दरार से बाहर आ गई थी। वो पलटकर भागी, मगर उसका पांव जमीन पर फैले असमार के खून से फिसला और वो नीचे गिरी। इसी वजह से वो हारन की पहली झपट से महफूज रही। उसने हाथ घुमाया, जो अगर रुबैर को लग जाता तो उसका वही काम तमाम हो जाता। जिस दौरान में हारन उसकी तरफ लपक रहा था, मैं मशीनी अंदाज में हरकत में आया और जिस वक्त रुबैर फिसल कर गिरी, मैं तीर कमान पर चढ़ाकर उसका रुख हारन की तरफ कर चुका था। नीचे गिरी हुई रुबैर को उठाने के लिए उसे बहुत झुकना पड़ता और शायद उसके लिए इतना झुकना मुमकिन नहीं था। वो खासा ऊंचा था। उसने भी ये बात महसूस कर ली, इसलिए उसने उस पर अपने अगले पांव आजमाने का फैसला किया और अपने दोनों अगले पांव घोड़े की तरह बुलंद किए। उसी लम्हे मैंने तीर छोड़ा, जो अकब में उसे एक नहायत नामाकूल लेकिन बिल्कुल दुरुस्त जगह लगा। हारन ने तकलीफ की शिद्दत से भयानक सी आवाज निकाली और उसकी टापे आगे जाने के बजाय नीचे गिर गईं। रुबैर बार बार बची। वो फिर दरार में घुस गई। अब वो भी लेटकर खिसक रही थी, क्योंकि उसे खौफ था कि अगर वो जरा भी ऊपर हुई तो हारन उसे उचक लेगा। मगर हारन को अब उसके बजाय मेरी फिक्र थी। वो मेरी तरफ घूम रहा था। अब छज्जे तले रहना हिमाकत होती। मेरे जहन में चट्टानों के बाहर का एक हिस्सा था। मैं तेजी से उठकर उस तरफ दौड़ा। हारन ने मुझे देख लिया। उसने गजबनाक आवाज निकाली और मेरे पीछे लपका, मगर जब तक वो चट्टानों से बाहर आने वाले रास्ते पर आता, मैं बाहर निकल चुका था। मैं चट्टान टटोलता उस जगह आया जहां उसमें चंद रखने थे और तेजी से उनमें पांव रखकर ऊपर चढ़ने लगा। चट्टान 15 फुट से ज्यादा बुलंद थी। अगर मैं उस पर चढ़ जाता तो उम्मीद थी कि हारन से बच सकूंगा। जब तक हारन बाहर आया, मैं 10 फुट ऊपर जा चुका था और अभी उसकी पहुंच में था। अगर वो बाहर आते मुझे देख लेता तो मैं पकड़ा जाता, मगर उसने कुछ वक्त ज़ाया किया। वो मुझे जमीन पर तलाश कर रहा था। जब उसने मुझे देखा तो मैं चट्टान के आखिरी हिस्से में था। उसने झपटते हुए हाथ मारा। उसका हाथ मेरे जूते को छू गया। उसी लम्हे मैंने खुद को ऊपर खींच लिया। गजबनाक होकर हारन ने चीख मारी, जो शायद मीलों दूर तक गई होगी। इतने करीब से सुनकर उसे मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। मैं मजीद पीछे हटा, क्योंकि हारन चट्टान पर चढ़ने की कोशिश कर रहा था। उसका जिस्म इस काम के लिए नहीं था। अपने भारी वजूद और खुरों वाले पांव की वजह से मामूली सी चट्टान पर भी वह मुश्किल चढ़ सकता होगा। इसके बावजूद वो ऊपर चढ़ने की पूरी कोशिश कर रहा था। उसकी कोशिश के नतीजे में चट्टान लरस रही थी। मैं महफूज जगह होने के बावजूद उससे मुमकिन हद तक दूर रहने की कोशिश कर रहा था और इसी कोशिश में चट्टान के दूसरी तरफ गिरते गिरते बचा। ये तय दर तय चट्टानें थी। शायद कभी एक बड़ी चट्टान का हिस्सा रहा हो, मगर मौसमी हालात और वक्त ने उसे टुकड़ों में तकसीम कर दिया था। चट्टान में खला था। मैं उसी में गिरते गिरते बचा। मेरा सांस रुकने की तरह चल रहा था। खला आया तो मैंने संभल कर उसके दूसरी तरफ देखा और फिर छलांग लगाकर उस तरफ आया। तब मुझे जरा इत्मीनान हुआ कि मैं हारन की पहुंच से दूर हूँ। मगर यहाँ आते दूसरी मुसीबत नाजिल हो गई। ये वही बंदरनुमा जानवर थे जिन्होंने मेरी आमद को बिल्कुल पसंद न किया और मकरू आवाजें निकालते हुए मुझे धमकाने लगे। मेरे पास सिवाय कमान कर कुछ न था। मैं उसी की मदद से उनको हुश्कारने लगा। वो मेरे पास आने की कोशिश कर रहे थे। मुझे उनके नाखूनों की तेजी का अंदाजा हो गया था। मेरे एक हाथ पर खासी गहरी खराशें थी जिससे खून रिस रहा था, मगर मुझे इस वक्त एहसास नहीं था। बंदरों ने महसूस कर लिया कि मैं जिसामत और ताकत में उनसे ज्यादा हूँ और जिंदा भी हूँ, इसलिए वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। वो पसपा होने लगे। बाद में मुझे पता चला कि वो असमार की लाश खाने के लिए दौड़ गए थे, क्योंकि हारन मेरे चक्कर में वहां से हट गया था। अब उनके लिए मौका था कि वो अपनी ज़ियाफत वहीं से शुरू करें जहां से छोड़ी थी। इसी वजह से मेरी जान भी छूट गई। अब मेरा सांस और दिमाग काबू में आ रहा था और हारन का जोशो खरोश भी यही महसूस करके धीमा हो गया था कि वो इस चट्टान पर किसी सूरत में नहीं चढ़ सकता, मगर वो अब भी आसपास ही मंडला रहा था। अचानक मुझे ख्याल आया कि रुबैर कहाँ थी। मैंने चट्टानों के ऊपर से देखा कि वो जगह कहाँ हो सकती थी जिसके नीचे दरार थी और दरार में रुबैर थी। ये असल में एक ही चट्टान के मुख्तलिफ हिस्से थे। मैं मोहतात कदमों से आगे बढ़ा। 2 जगह चट्टानों को फलांग कर मैं आगे आया तो एक जगह गिरते गिरते बचा। मेरे आखिर में उस चट्टान के ऊपर पहुंच गया जिसके नीचे दरार थी और बंदर उसी के नीचे मसरूफ अमल थे, मगर यहाँ कोई जानवर नहीं था। सब नीचे जा चुके थे। मैंने झुककर रुबैर को पुकारा। बंदर आवाजें नहीं निकाल रहे थे, इसलिए रुबैर ने मेरी आवाज सुन ली। आप ठीक है? हाँ। और तुम? मैं भी ठीक हूँ, बस इन जानवरों ने कुछ पंजे मारे थे। मैं फिक्रमंद हो गया। क्या वो अंदर घुसे थे? हाँ, मगर मैंने लाठी से चंद एक को ठिकाने लगाया तो बाकी भाग गए। क्या तुम बाहर आ सकती हो? नहीं, क्योंकि इन्होंने पूरा रास्ता बंद किया हुआ है। मैं इनके दरमियान से नहीं गुजर सकती। सुनो, अच्छा मौका है। अगर तुम बाहर आ सको तो चट्टान के ऊपर चढ़ सकती हो। अभी हारन बाहर है। कहाँ से चढ़ सकती हो? मुझे तो कोई जगह नजर नहीं आई। मैं देखता हूँ। ये जानवर यहाँ ज्यादा देर नहीं रहेंगे।
میں نے کہا چٹانوں کے درمیان صحن میں کوئی ایسی جگہ تلاش کرنے لگا جس سے اوپر چڑھا جا سکے. یہاں چڑھنے کے لیے کئی جگہ تھی مگر ان پر آسانی اور تیزی سے نہیں چڑھا جا سکتا تھا. پھر تاریکی بھی تھی اور اندھیرے میں ذرا سی غلطی ناکامی اور موت کا سبب بن سکتی تھی. میں نے درار پر آ کر روبیر سے کہا مجھے اب ایسی کوئی جگہ نظر نہیں آئی جہاں سے تم آسانی سے اوپر آ سکو, اس لیے ابھی تمہارا یہیں رہنا ٹھیک ہوگا. میں بھی یہاں ٹھیک ہوں, اب یہ تنگ بھی نہیں کر رہے, اس نے جواب دیا. بندر بہت تیزی سے لاشوں کا صفائی کر رہے تھے. اسمار کے ساتھ ساتھ وہ اپنے مارے جانے والے ساتھیوں کو بھی کھا رہے تھے. ایک بار ان کا پیٹ بھر جاتا تو وہ لازمی اپنے ٹھکانے کا رخ کرتے. نہ جانے کیا وقت ہوا تھا, شاید آدھی رات ہو گئی تھی کیونکہ گرما کے دن تھے اور سورج ڈوبتے ڈوبتے بھی 7:30 کا وقت ہو جاتا تھا. تھکن کے ساتھ پیاس کا احساس بہت واضح تھا, البتہ بھوک اتنی نہیں تھی. بس یہ دل کر رہا تھا کہ کہیں سے ڈھیر سارا ٹھنڈا پانی مل جائے. اچانک مجھے خیال آیا کہ حال میں بارش ہوئی تھی اور ممکن ہے چٹان کی کسی دراڑ میں پانی جمع ہو. میں ایسی دراڑوں کو ٹٹول کر دیکھنے لگا مگر یا تو ان میں پانی نہیں تھا یا پھر ایسا تھا کہ بس میں انگلیاں گیلی کر سکتا تھا. میں نے انگلیاں ہی گیلی کر کے اپنے خشک لبوں پر پھیر لی. اس سے کسی قدر تسکین ہوئی. میں چٹانوں کو ٹٹولتے ہوئے آگے جا رہا تھا. عقب میں یہ چٹانیں بہت دور تک بلکہ شاید وادی کی دیوار تک پھیلی ہوئی تھیں. کچھ جگہوں پر خلا تھے مگر بیشتر جگہوں پر اوپر سے ہموار چٹانیں تھیں. ایک جگہ مجھے پیالہ نما جگہ محسوس ہوئی. شاید اس جگہ پانی تھا کیونکہ گڑھے والی جگہ کچھ چمک سی محسوس ہوئی تھی. میں اس تک پہنچا اور ٹٹول کر دیکھا تو واقعی وہاں کچھ پانی تھا. میں نے ہتھیلی میں لے کر اسے پہلے سونگا مگر اس سے سوائے مٹی اور پانی کی مہک کے کوئی تیسری بو نہیں آئی. میں نے احتیاطاً تھوڑا سا پانی منہ میں لے کر چکھا اور حلق سے اتارنے کے بجائے کچھ دیر کو منہ میں ہی رکھا. پھر اللہ کا نام لے کر حلق سے اتار لیا. پانی بہت زیادہ نہیں تھا مگر میری پیاس بجھا سکتا تھا. اس کے باوجود میں کچھ دیر انتظار کرتا رہا کہ اگر پانی میں کوئی مضر چیز شامل تھی تو اس کا ابھی اثر ہوگا. مگر جب خاصی دیر گزرنے کے بعد بھی کوئی اثر نہ ہوا تو میں نے رک کر کئی بار پانی پیا اور ہر بار پانی پینے کے بعد تھوڑا انتظار کیا. پیاس بجھانے کے بعد مجھے دوسرا مسئلہ درپیش ہوا. یہ بھی پانی سے متعلق تھا اور میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں اس وقت دراڑ میں قید نہیں تھا. اب حالات بہتر ہوئے تو میں نے یہ مسئلہ بھی حل کرنا مناسب سمجھا اور یہاں مناسب جگہوں کی کوئی کمی نہیں تھی. میں واپس دراڑ کے اوپر آیا تو نیچے بندر بہت کم رہ گئے تھے. بیشتر کھا پی کر اوپر کا رخ کر چکے تھے. باقی رہ جانے والے بچا کچا کھانے میں مصروف تھے. یقیناً اسمار اور مارے جانے والے بندروں کی ہڈیاں باقی رہ گئی ہوں گی. ہارن باہر اسی چٹان کے آس پاس ٹہل رہا تھا. وہ سمجھ رہا تھا کہ میں اسی جگہ سے واپس اتروں گا. میں نے روبیر کو آہستہ سے پکارا. کہاں ہو تم؟ یہیں ہوں. آپ کہاں چلے گئے تھے؟ میں اوپر ہی گھوم رہا ہوں. یہاں کچھ پانی ملا ہے, اگر تم اوپر آ سکو تو تم بھی پی سکو گی. پانی؟ لیکن اوپر کیسے آؤں؟ دراڑ کی چھت زمین سے کوئی 20 فٹ اوپر تھی. میں سوچ رہا تھا کہ اسے اوپر کیسے لاؤں. اچانک مجھے خیال آیا, کیا تم دراڑ کی دیواروں کا سہارا لے کر اوپر آ سکتی ہو؟ کوشش کر سکتی ہوں. کرو. چھت کے پاس آ جاؤ تو میں تمہیں اوپر کھینچ لوں گا. لیکن یہ ترکش اور لاٹھی, انہیں اوپر اچھال دو. مگر پھر مجھے خیال آیا, نہیں, اگر یہ نیچے واپس گرے تو آواز ہوگی اور ہارن سن کر آ جائے گا. تم لاٹھی چھوڑ دو اور اگر ترکش کے ساتھ خود اوپر آ سکتی ہو تو آ جاؤ, ورنہ اسے بھی چھوڑ دو. میں کوشش کرتی ہوں. اس نے ترکش آنے پر لادا اور اس کی رسی اس کے سینے سے گزرتی ہوئی کمر کے پیچھے چلی گئی. اس نے رسی کو بل دے کر ترکش کو سختی سے باندھ دیا اور پھر دونوں ہاتھ اور پاؤں مخالف سمت میں دیواروں سے لگاتے ہوئے اوپر چڑھنے لگی. وہ سپر فٹ تھی اور یہ کام اس کے لیے زیادہ مشکل ثابت نہ ہوا. میں نے اس کا ہاتھ تھاما اور اسے آرام سے اوپر کھینچ لیا. اوپر آتی وہ بےتابی سے بولی, کہاں ہے پانی؟ میرے ساتھ آؤ. میں اسے لے کر اسی پیالے نما جگہ پر پہنچا. میں نے ہاتھ روک کر پانی پیا تھا, اس لیے کچھ پانی تھا جو روبرٹ نے بےتابی سے پیا. اس نے چند گھونٹ لیے تھے کہ میں نے اسے روک دیا. اب رک جاؤ, کچھ دیر بعد دوبارہ پینا. وہ وہیں بیٹھ گئی. ویسے تم نے کیا حماقت کی تھی؟ جب آپ کو سارن نے گھیرا تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا, میں باہر نکل آئی. تم بال بال بچی ہو. ہاں, مگر آپ بچ گئے. میرے لیے یہ زیادہ خوشی کی بات ہے. میں پتہ نہیں کیسے بچا. تقریباً تاریکی میں میں اس چٹان پر چڑھا اور آخری وقت میں میرا پاؤں ہارن کے ہاتھ میں آتے آتے رہ گیا. وہ اب بھی اس چٹان کے نیچے ہے. شکر ہے کہ وہ یہاں نہیں آ سکتا. روبرٹ نے گہرا سانس لے کر کہا. میرا بھی یہی خیال تھا مگر ہارن نے کچھ دیر کے بعد یہ خیال غلط ثابت کر دیا. وقفہ دے کر روبرٹ نے باقی ماندہ پانی پیا اور جب اتنا پانی نہیں رہا کہ ہاتھ سے پیا جا سکے تو اس نے جھک کر ہونٹ چٹان سے لگا کر بچ جانے والا پانی چوس لیا. ہم جس جگہ تھے یہاں سے ایک قلعہ اور اس کی روشنیاں دکھائی دے رہی تھیں. درمیان میں درختوں کے کئی جھنڈ تھے, اس لیے باقی 2 قلعے نظر نہیں آ رہے تھے. یہ مشرقی قلعہ تھا جو باقی 2 کی نسبت سب سے چھوٹا تھا. روبرٹ نے کہا, لگتا ہے ہماری تلاش شروع نہیں ہوئی. ممکن ہے اسے روشنی ہونے تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہو. اگر کوئی عام فرد ہوتا تو یہی کیا جاتا, مگر آپ عام آدمی نہیں ہیں. آپ کو ہر قیمت پر تلاش کیا جانا چاہیے تھا. مگر یہاں تو ایسا لگ رہا ہے حالات معمول کے مطابق ہیں اور شاید کسی نے ہماری گمشدگی کو محسوس ہی نہیں کیا. میں نے قلعے کی طرف دیکھا. وہاں سوائے روشنیوں کے اور کوئی سرگرمی دکھائی نہیں دے رہی تھی. ممکن ہے بات ابھی سامیرہ اور کچھ خاص لوگوں کے علم میں ہو اور ہمیں خاموشی سے تلاش کیا جا رہا ہوں. خاموشی سے کیوں؟ کیونکہ شاید یہ بات پھیل جائے تو دشمنوں کے حوصلے بلند ہوں اور وہ ہم پر حملہ کر سکتا ہے. انہوں نے بہر صورت حملہ کرنا ہے.
میں نے سوچتے ہوئے کہا اور میرے ذہن میں خیال آیا کہ وہ کس بات کا انتظار کر رہے تھے۔ اچانک روبرٹ نے میرا شانہ دبوچ لیا اور پھر دھکا دے کر نیچے گرا دیا۔ وہ خود بھی یوں لیٹ گئی جیسے کسی کی نظروں سے بچنا چاہ رہی ہو۔ ساتھ ہی اس نے میرے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو اس نے ایک سمت اشارہ کیا اور جب میں نے اس سمت دیکھا تو میں دنگ رہ گیا۔ چٹانوں کے اوپر ہارن کا سر دکھائی دے رہا تھا اور وہ سر گھما کر ہمیں تلاش کر رہا تھا۔ نہ جانے وہ اوپر کیسے آیا تھا؟ اس راستے سے تو آنا ناممکن تھا جس سے ہم آئے تھے۔ شاید اس نے کوئی اور راستہ تلاش کر لیا تھا جس سے وہ اوپر آ سکتا تھا۔ وہ ہم سے کوئی 50 گز کے فاصلے پر تھا اور درمیان میں کوئی ایسی رکاوٹ نہیں تھی جو اسے ہم تک آنے سے روک سکتی۔ ہم اس چٹان کی طرف بھی نہیں جا سکتے تھے جس میں دراڑ تھی۔ اترنے کا کوئی راستہ علم میں تھا، ورنہ اب تک میں نے چٹانوں کا جو سروے کیا تھا اس میں نیچے اترنے کا کوئی اور راستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں نے آس پاس دیکھا، پیالہ نما چٹان کے پیچھے والی چٹان ذرا نیچے تھی۔ میں نے اشارے سے روبیر کو سمجھایا کہ وہ اس طرف جائے اور نیچے اترے۔ وہ سمجھ گئی اور لیٹے لیٹے سرکنے لگی۔ میں ساکت لیٹا ہوا تھا کہ وہ میری آڑ میں تھی اور ہارن اس کی حرکت نہیں دیکھ سکتا تھا۔ پھر اس نے قدم بڑھایا اور اس کا محیط وجود پوری طرح سامنے آ گیا۔ وہ اتنا چالاک ضرور تھا کہ ہمیں بے خبر رکھنے کے لیے دبے قدموں چل رہا تھا۔ روبیر سرکتی ہوئی اس چٹان سے نیچے اتر گئی۔ اب میری باری تھی مگر میں زیادہ خطرے میں تھا۔ ہارن اب 40 گز کے فاصلے پر تھا اور مزید نزدیک آ رہا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ اب اس طرح پڑے رہنا بے وقوفی ہوتی اور میں اپنے ساتھ روبیر کو بھی خطرے میں ڈال دیتا۔ میرے ذہن میں دراڑ تک پہنچنے کا خیال تھا۔ میں اچانک اٹھا اور دراڑ کی طرف بھاگا۔ اس کے لیے مجھے ہارن کے کسی قدر نزدیک سے گزرنا پڑتا اور اس میں خطرہ یہ تھا کہ وہ راستہ نہ روک لے۔ دوسرا خطرہ یہ تھا کہ تاریکی میں میرا پاؤں کسی غلط جگہ جائے اور میں گروں تو اس کے بعد اٹھنے کا موقع نہ ملے۔ مگر مجھے پہلا فائدہ یہ ہوا کہ ہارن اس وقت مخالف سمت میں دیکھ رہا تھا اور جب میرے قدموں کی چاپ سے وہ چونکا تو میں تقریباً اس کے نزدیک ترین جگہ پہنچ گیا تھا۔ جب تک وہ رخ بدل کر میری طرف مڑتا تب تک میں اس جگہ سے گزر کر دراڑ کی طرف جا چکا تھا۔ وہ غصے سے غراتا ہوا میرے پیچھے لپکا۔ میں نے دوڑتے ہوئے کہا، روبیر اپنی جگہ رہنا، وہاں سے نکلنا مت۔ مجھے خدشہ تھا کہ ہارن کو میرا پیچھا کرتے دیکھ کر کہیں وہ اپنی کمین گاہ سے نکل آئے، اس لیے میں نے اسے خبردار کر دیا۔ میرے مقابلے میں ہارن کی رفتار تیز تھی۔ میں دراڑ کے قریب پہنچا کہ وہ میرے سر پر پہنچ گیا۔ میرے پاس موقع نہیں تھا کہ میں رکتا اور دراڑ میں اترتا، اس لیے میں نے بے دھڑک دراڑ میں چھلانگ لگا دی۔ میں سیدھا گیا اور میرا جسم دونوں طرف چٹانوں سے ٹکرایا مگر میں نے خود کو روکنے کی کوشش نہ کی۔ اب بھی میں ہارن کی حد میں تھا، وہ جھک کر مجھے پکڑ سکتا تھا۔ ٹکرانے اور رگڑ کھانے سے میری رفتار از خود کم ہوئی۔ پھر میں نے محسوس کیا کہ میں خطرے کی حد سے نیچے آ گیا ہوں تو میں نے پاؤں مار کر اپنی رفتار گھٹانے کی کوشش کی اور فرش تک پہنچتے پہنچتے رفتار اتنی کم ہوئی کہ میں آرام سے گرا۔ البتہ ہاتھوں اور پیروں کا کیا حال ہوا اس کا مجھے بعد میں پتہ چلا۔ مجھے ہاتھ سے نکلتے دیکھ کر ہارن اتنا دیوانہ ہوا کہ بے دھڑک صحن میں کود گیا۔ وہ تقریباً 22 فٹ کی بلندی سے کودا تھا اور یہ بلندی خاص نہیں تھی مگر اس کے بے پناہ وزن نے اسے مروا دیا۔ وہ اگلے پیروں کے بل نیچے گرا اور بہت سخت لکڑی چٹکنے جیسی آواز آئی۔ اس کے حلق سے کربناک چیخ نکلی اور اس نے کھڑے ہونے کی کوشش کی تو پچھلے پیروں پر کھڑا ہوا مگر جیسے اس نے اگلے پیروں پر زور دینا چاہا وہ پھر نیچے گرا۔ اس بار اس کی غراہٹیں بہت بلند تھیں۔ اس کی گرتے ہی میں تیزی سے دراڑ میں ہوا تھا تاکہ اس کی دست برس سے نکل جاؤں مگر جب اس کا حال دیکھا اور محسوس کیا تو میں آگے آیا۔ وہ بار بار اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا اور ہر بار گر رہا تھا۔ اس سے اگلے دونوں پاؤں ٹوٹ گئے تھے۔ وہ ناکارہ ہو گیا تھا اور اب خطرناک نہیں رہا تھا مگر اس حد تک نہیں کہ وہ میرا پیچھا نہیں کر سکتا تھا اگر میں یہاں سے نکل جاتا۔ مسئلہ یہاں سے نکلنے کا تھا۔ دراڑ کے عین سامنے وہ موجود تھا اور وہ مجھے ہرگز زندہ سلامت جانے کی اجازت نہ دیتا۔ نیچے گرتے ہوئے مجھے خاصی چوٹیں آئی تھیں۔ رگڑنے اور ٹکرانے سے جسم کوئی نصف درجن مقامات سے بری طرح دکھ رہا تھا۔ کنپٹی پر گرم گرم احساس ہوا تو میں نے ہاتھ لگا کر دیکھا، خون بہ رہا تھا۔ روبیر میرے منع کرنے کے باوجود اپنی پناہ گاہ سے جھانک کر دیکھ رہی تھی۔ جب اس نے ہارن کو نیچے گرتے دیکھا تو بھاگی آئی۔ اس نے دراڑ کے اوپر سے نیچے جھانکا۔ آپ کہاں ہیں؟ آپ ٹھیک تو ہے نا؟ ہاں میں ٹھیک ہوں، کچھ چوٹیں آئی ہیں مگر زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ اسے کیا ہوا ہے؟ میرے خیال ہے اس کے دونوں اگلے پاؤں ٹوٹ گئے ہیں، اب یہ ناکارہ ہو گیا ہے۔ مگر آپ اس کے پاس نہیں جائیں گے، یہ اس حالت میں بھی بہت خطرناک ہے۔ میں سمجھتا ہوں، مجھے چوٹیں آئی ہیں اور میں دیکھتا ہوں کہ اوپر آ سکتا ہوں یا نہیں۔ میرے دائیں گھٹنوں پر آنے والی چوٹیں شدید تھیں۔ میں اس پر زور دیتا تو درد کی لہر سے اٹھتی۔ ہارن اب بیٹھ گیا تھا۔ شاید اس نے جان لیا تھا کہ وہ اس حالت میں کھڑا نہیں ہو سکے گا اور اگر سچ مچ اس کے پاؤں کی ہڈیاں ٹوٹ چکی تھی تو پھر وہ کبھی کھڑا نہیں ہو سکتا تھا۔ اس نے کھڑے ہونے کی کوشش میں جو دھما چوکڑی مچائی تھی اس میں اسمار کی باقی رہ جانے والی ہڈیاں چکناچور ہو گئی تھیں۔ مجھے لگ رہا تھا کہ صبح کا وقت قریب ہے کیونکہ آسمان پر نظر آنے والے ستارے غائب ہونا شروع ہو گئے تھے۔ ماحول ایک بار پھر مکمل تاریک ہو رہا تھا۔ اچانک چٹانوں کے باہر سے غرانے کی آواز آئی اور ہارن جب خاموش تھا یکدم چوکنا ہو گیا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی اور ناکامی پر پھر غرایا۔ پہلی غراہٹ واضح نہیں تھی مگر جب دوبارہ غراہٹ اور نسبتاً قریب سے آئی تو میں مضطرب ہو گیا۔ میں نے روبیر سے کہا، اسمار آگے ہیں، تم چوکنا رہو، وہ بھی اوپر چڑھ سکتے ہیں۔ اسمار؟ ہاں، پیچھے ہو جاؤ اور کوئی آواز مت نکالنا۔ میں بھی خطرے کی حد سے پیچھے آ گیا تھا۔ اسمار اندر آ رہے تھے۔ ان کے غرانے کی آوازیں بتا رہی تھی کہ وہ کئی تھے۔ شاید ان کے حیوانی حصوں نے بتا دیا تھا کہ یہاں ایک لاچار ہو جانے والا ہارن موجود ہے اور وہ ان کے لیے بڑی خوراک بن سکتا ہے۔ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا مگر ہارن اور اسمار یقیناً ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے اور آنے والے آدھے گھنٹے میں وہاں شدید قسم کی جنگ ہوئی
جس میں شور، ہراہٹیں اور موت کا کرد تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اسمار بار بار ہارن پر حملے کر رہے ہوں اور وہ اپنی مدافعت کر رہا ہو۔ اس حالت میں بھی وہ کم خطرناک نہیں تھا۔ کچھ دیر میں روشنی نمودار ہونے لگی اور منظر سامنے آیا۔ سر سے پاؤں تک خون میں ڈوبے ہارن کے آس پاس کم سے کم 3 مردہ اسمار پڑے تھے، مگر ان کی تعداد یقیناً اس سے زیادہ تھی۔ نئے اور پرانے زخموں سے نڈھال ہارن اپنی مزاحمت جاری رکھے ہوا تھا، مگر اسماروں نے 3 قربانیاں دے کر اسے مرنے کی حد تک زخمی کر دیا تھا۔ خاص طور سے اس کے سینے پر گہرے زخم نظر آ رہے تھے جن سے بہت تیزی سے خون بہ رہا تھا۔ اسمار پیچھے ہٹ گئے اور انتظار کر رہے تھے کہ وہ مرے یا پھر اتنا بے دم ہو جائے کہ مزاحمت نہ کر سکے تو پھر وہ حملہ کرے۔ میں نے محسوس کیا کہ یہی وقت تھا کہ میں دوبارہ چٹان پر جانے کی کوشش کروں۔ اسمار بھی کسی قدر باہر تھے، میں ان کی نظروں میں نہیں آیا تھا۔ جسمانی تکالیف بھی بہتر تھی۔ میں خاموشی سے اوپر چڑھنے لگا۔ احتیاطاً میں نے روبیر کو بھی آواز نہ دی کہ اسمار ہماری موجودگی سے واقف ہو جاتے۔ اپنے خیال کے برعکس میں آسانی سے واپس اوپر پہنچ گیا جہاں روبیر ہوشیار بیٹھی تھی۔ مجھے دیکھ کر اس کے منہ سے چیخ نکلنے والی تھی، مگر اس نے بروقت اپنی چیخ پر قابو پا لیا اور لپک کر میرے پاس آئی۔ اس نے میرا ہاتھ تھام کر مجھے اوپر کھینچا اور سرگوشی میں بولی، آپ ٹھیک وقت پر اوپر آ گئے، روشنی ہو گئی ہے اور اسمار بھی اندر آنے والے ہیں۔ وہ اوپر سے سب دیکھ رہی تھی، نیچے سے گھراہٹیں بلند ہو رہی تھیں۔ اسمار فیصلہ کن حملے کے لیے اندر آ رہے تھے۔ میں نے احتیاط سے جھانک کر دیکھا تو 4 عدد اسمار صحن میں تھے اور وہ ہارن کو گھیر رہے تھے۔ ان میں جو سب سے تنومند تھا وہ ہارن کے سامنے آیا۔ ہارن مدافعت کے لیے تیار تھا، مگر اسمار کا حملہ اتنا تیز تھا کہ وہ اسے روک نہ پایا اور اسمار نے ہوا میں اڑتے ہوئے چہرے سے نیچے اس کا گلا اپنے بھیانک جبڑے میں دبوچ کر اس کے گلے سے ہی لٹک گیا۔ ہارن نے ہاتھوں سے زور لگا کر اس کو الگ کرنا چاہا تو اس کا نرخرا ادھیڑتا ہوا وہ الگ ہو گیا۔ ہارن نے اسمار کو چھوڑ کر اپنا گلا تھام لیا جس سے خون فواروں کی صورت میں نکل رہا تھا۔ اس کا آخری وقت آ گیا تھا۔ ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے وہ دھماکے سے زمین پر گرا اور عالم نظر میں لرزنے لگا۔ اسمار نے اس کے مرنے کا انتظار نہیں کیا، وہ اس پر ایسے ہی ٹوٹ پڑے۔ ان کی غراہٹیں کانوں کا امتحان لے رہی تھیں۔ روبیر نے میرے کان میں کہا، بس اب چلے، یہی موقع یہاں سے نکلنے کا۔ ہم پیچھے ہٹے اور پھر اس جگہ تک آئے جہاں سے میں ہارن سے بچنے کے لیے اوپر چڑھا تھا۔ روشنی خاصی ہو چکی تھی اور آس پاس کے مناظر صاف دکھائی دے رہے تھے۔ ان مناظر میں کہیں بھی کوئی اسمار نہیں تھا، وہ سب چٹانوں میں دعوت اڑانے میں مصروف تھے۔ ہم اترے اور پودوں اور درختوں کے آڑ دیتے ہوئے اس جگہ سے دور جانے لگے۔ ہمیں خوف تھا کہ اگر اسمار ہماری موجودگی سے واقف ہو گئے تو وہ ہارن کو چھوڑ کر ہمارے پیچھے لگ جائیں گے۔ شکر ہے ایسا نہیں ہوا اور ہم کسی قدر گھوم کر قلعوں کے پاس پہنچ گئے۔ محفوظ مقام تک پہنچ کر روبیر نے کہا، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ ہم بچ کر آ گئے ہیں۔ اس وقت قلعوں کی آبادی گھروں میں تھی یا محو خواب تھی، صرف پہرے دار تھے جو فصیلوں پر موجود تھے۔ ہم مشرقی قلعے کے پاس سے ہوتے ہوئے مرکزی قلعے تک آئے۔ ہمیں دیکھتے ہی پہرے داروں نے دروازے کھول دیے۔ ہم نے سامیرہ کے مکان کا رخ کیا۔ میں نے محسوس کیا کہ ہمیں دیکھ کر سپاہیوں میں کچھ کھلبلی سی مچی تھی، مگر کسی نے سوال نہیں کیا اور نہ ہی ہمیں روکا۔ سامیرہ اپنے مکان کے صحن میں تھی اور پریشانی سے ٹہل رہی تھی۔ ہمیں دیکھتی وہ ہماری طرف لپکی۔ اس نے میرے ہاتھ تھام لیے۔ شباس، کہاں تھے تم؟ میں اور روبیر رقب میں موجود چٹانوں میں پھنس گئے تھے۔ وہاں ہمیں پہلے ہارن اور پھر اسمار نے گھیر لیا۔ بہت مشکل سے بچ کر واپس آئے ہیں۔ بہت برا ہوا، بہت ہی برا ہوا۔ کاش تم دونوں صبح ہونے سے پہلے آ جاتے، اب نہ جانے کیا ہوگا۔ کیا برا ہوا ہے؟ آپ کہنا کیا چاہ رہی ہیں؟ اسی لمحے دروازہ کھلا اور سومرو چند سپاہیوں کے ہمراہ اندر آیا۔ اس کا انداز جارحانہ تھا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا، آنے والے سپاہیوں نے مجھے جکڑ لیا اور سومرو نے ان سے سرد لہجے میں کہا، اسے لے جا کر قید میں ڈال دو، اس کا فیصلہ بعد میں کریں گے۔